पूरी की पूरी बस्ती गायब हो गई। अवाम शदीद परेशान। कानून नाफज करने वाले इदारे सर जोड़कर बैठ गए। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं हूँ अतहर ज़ाहिद और वॉइस ऑफ अतहर ज़ाहिद के तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद। आज हम आपको ऐसे वाक़े के बारे में बताएंगे जो महज 1 सदी पुराना है, यानी जिसका पूरे का पूरा रिकॉर्ड भी मौजूद है। आज हम आपको ऐसे खौफनाक और पुरअसरार वाक़े के बारे में बताएंगे जो मौजूदा जदीद दुनिया की तकरीबन इब्तदा में रोनुमा हुआ। इस वाक़े की पुरअसरारियत आज तक ख़त्म ना हो सकी और जिस जगह ये वाक़या रोनुमा हुआ वो आज भी खौफ और दहशत की अलामत बनी हुई है। मौज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, ये वाक़या तकरीबन 100 साल पहले यानी 1930 में कनाडा में रोनुमा हुआ, जिसमें सैकड़ों लोग अचानक बगैर किसी वजह के और बगैर कोई निशान छोड़े गायब हो गए। आज इसी वाक़े का हम जायज़ा लेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये वाक़या कैसे रोनुमा हुआ और इसके पीछे कौन कौन सी वजूहात हो सकती हैं। ख़वातीनो हज़रात, ये वाक़या 1930 के नवंबर का है, जिसमें 26 नवंबर 1930 को कनाडा के अखबारात में एक नहायत अजीबोगरीब खबर ने लोगों के औसाख खता कर दिए और ये वाक़या एकदम से खौफ और दहशत का सबब बन गया। अखबारात की हेडलाइन थी एंजीकुनी लेक, द विलेज ऑफ द डेथ। ये एक ऐसा खौफनाक वाक़या था जिसने पूरे कनाडा के लोगों को खौफ और दहशत में मुब्तला कर दिया था। हुआ कुछ यूँ कि शुमाली कनाडा के दूर दराज और सरतरीन मुकाम पर एक कुदरती झील मौजूद है जिसे एंजीकुनी लेक कहा जाता है। ये कनाडा का वो इलाका है जो कुतबी शुमाली से बेहद नज़दीक है। यही वजह है कि इस इलाके में रहना कोई आसान काम नहीं है। यहाँ पे मौसम इस कदर सख्त और शदीद होता है कि यहाँ पे बच पाना भी बेहद मुश्किल है। इस एंजीकुनी लेक के किनारे पर एक छोटा सा कबीला आबाद था जिसे स्कीमू ट्राइब कहा जाता है। ये स्कीमू लोगों पर मुश्तमिल एक कबीला था जिसकी आबादी 150 से 200 अफराद के करीब थी। इस पूरे इलाके में इस कबीले के अलावा सैकड़ों किलोमीटर तक कोई आबादी मौजूद ना थी, ना ही आज तक मौजूद है। ये इलाका मुख्तलिफ जानवरों का मस्कन है जिसके शिकार के लिए लोग वहाँ जाया करते थे और इस वाक़े के बाद भी जाते रहे। आपने स्कीमू लोगों के बारे में सुन रखा होगा। स्कीमू वो लोग हैं जो शदीद तरीन बर्फानी इलाकों में रहते हैं और मखसूस अंदाज से बर्फ़ के टुकड़ों से अपना घर तामीर करते हैं। इस तरह के लोगों को स्कीमू कहा जाता है और ये ज़्यादातर अमेरिकी रियासत अलास्का और कनाडा के शुमाली इलाकों में रहते हैं। ये नवंबर 1930 का एक नॉर्मल सा मगर शदीद ठंडा दिन था जब यहाँ पर आने वाले मुख्तलिफ शिकारियों में से एक शख्स भी यहाँ बर्फानी जानवरों का शिकार करने के लिए आया। इस शिकारी का नाम जो लेवल था। जो लेवल शिकार करने में इस कदर मगन हो गया कि उसे वक्त गुजरने का ख्याल ही ना रहा। जब दिन गुजर गया और रात ढलने लगी तो उसने वापसी की सोची। उसका ख्याल था कि वो एंजीकुनी लेक के पास आबाद स्कीमू कबीले में रात गुजार लेगा और अगले दिन वापस चला जाएगा। ख़वातीनो हज़रात, स्कीमू कबीले के लोग आने वाले शिकारियों का बड़ी खुशी से खैर मकदम करते थे और इनकी खास खुशामद भी करते थे ताकि उन्हें मेहमान की ज़ियाफ़त के बदले में कुछ रुपए या चीज़ें हासिल हो जाएं। अब वो जैसे जैसे स्कीमू लोगों की बस्ती की तरफ बढ़ रहा था उसे एहसास हो रहा था कि आज कुछ ना कुछ गड़बड़ है। स्कीमू लोगों ने आमदो रफ्त के लिए बर्फ पर फिसलने वाली गाड़ियां बनाई हुई हैं जिन्हें खींचने के लिए वो मखसूस नस्ल के कुत्ते पालते हैं। ये कुत्ते ना सिर्फ इन गाड़ियों को खींचते हैं बल्कि साथ साथ इनकी हिफाजत भी करते हैं। जो लेवल इस बात पर हैरान था कि वो पहले जब कभी भी इस कबीले की तरफ जाता तो वो कुत्ते उसे या किसी को भी देखकर भौंकते थे और यूं बस्ती वालों को इल्म हो जाता कि कोई आ रहा है। लेकिन आज कुछ ऐसा नहीं था और इस बात पर जॉन लेवल हैरान हो रहा था कि जैसे जैसे वो बस्ती के नजदीक होता जा रहा है वैसे वैसे उसे किसी गड़बड़ का एहसास हो रहा है। आखिरकार जब जॉन लेवल बस्ती में पहुंचा तो उसने देखा कि बस्ती में दूर दूर तक किसी का नामो निशान ना था। अलबत्ता बस्ती के कुछ घरों से धुआं निकल रहा था जो इस बात की अलामत थी कि कोई ना कोई वहाँ मौजूद जरूर है। ये सब देखकर जॉन लेवल की परेशानी और ज्यादा बढ़ गई और वो सोचने लगा कि आखिर तमाम बस्ती वाले कहाँ चले गए हैं जो यहाँ पर किसी की आवाज तक नहीं आ रही। जॉन लेवल आहिस्ता आहिस्ता पूरी बस्ती में घूमने लगा लेकिन उसे किसी भी घर से किसी भी इंसान की आवाज नहीं सुनाई दे रही थी, जो कि हैरान और परेशान कर देने वाली बात थी। इस वक्त रात का अंधेरा मुकम्मल छा चुका था जिसकी वजह से जॉन लेवल का दिल खौफ में मजीद मुब्तला हो रहा था।
آخرکار جون لیول نے ہمت پکڑی اور بستی کے ایک گھر میں داخل ہو گیا۔ وہ دیکھتا ہے کہ اس گھر کا تمام سامان جوں کا توں موجود ہے، لیکن پورے گھر میں کسی بھی شخص کے اسرار نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایک ایک کر کے جون لیول نے اس بستی کے 50 سے 60 گھروں کو پوری طرح سے دیکھ لیا، لیکن پوری بستی میں انسان ایسے غائب ہو چکے تھے جیسے اچانک کام کرتے کرتے اٹھے ہوں اور چلے گئے ہوں۔ بہت سے گھروں کا کھانا چولہے پر ویسے ہی پک رہا تھا اور وہ جل چکا تھا۔ اس بات کی علامت تھی کہ یہاں کے لوگوں نے اپنے رات کے کھانے کا انتظام کیا تھا، لیکن وہ وہی کھانا چولہے پر چھوڑ کر وہ سب ایک دم سے غائب ہو گئے۔ بستی کی ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر موجود تھی اور کسی بھی قسم کے کوئی ہنگامے کا کوئی اثار موجود نہ تھا۔ ناظرین، وہاں پر جون لیول کو بستی کے تمام کتے ایک ہی رسی سے بندھے ہوئے ملے اور ان کے سامنے کھانا بھی تھا، البتہ وہ تمام کتے بھوک کے مارے مر چکے تھے۔ یہ سب دیکھ کر جون لیول کی ہمت جواب دے گئی اور وہ سر پر بھاگتا ہوا قریب ہی موجود کینیڈین رائل ماؤنٹین فورس کے آفس کی طرف چل پڑا۔ وہاں پہنچ کر اس نے ہیڈ کوارٹر میں اطلاع دی۔ چند ہی منٹوں میں وہ پوری کی پوری بستی کینیڈین پولیس کے گھیرے میں تھی۔ خواتین و حضرات، جب پولیس نے تفتیش کی تو ان کی سمجھ میں کچھ نہ آیا کہ وہ تمام کے تمام لوگ اچانک سے کہاں غائب ہو گئے۔ کتوں کو مرے ہوئے 8 دن ہو چکے تھے اور جس دن جون لیول وہاں پہنچا تھا وہ 26 نومبر سے ایک دن پہلے کی تاریخ تھی۔ پولیس نے اس بات کا اندازہ لگایا کہ یہ تمام لوگ 7 سے 8 دن پہلے یہاں سے غائب ہوئے۔ خواتین و حضرات، حیرت کی بات یہ تھی کہ پوری کی پوری بستی کے ارد گرد برف کے بڑے بڑے ٹکڑے موجود تھے، لیکن کسی بھی انسان کے پیروں کے نشان موجود نہ تھے۔ وہاں صرف ایک ہی شخص کے نشان تھے جو جون لیول کے تھے۔ اسے ظاہر ہوتا ہے کہ بستی میں موجود لوگ کہیں بھی چل کر نہیں گئے، تو پھر آج سے 100 سال پہلے اس بستی کے لوگ ایک دم سے کہاں غائب ہو گئے؟ پولیس نے بہت تفتیش کی اور انجی کنی لیک کے ارد گرد کے سینکڑوں کلومیٹر کے علاقے میں سرچ آپریشن کیا، لیکن سکیمو قبیلے کا ایک بھی شخص نہ مل سکا۔ ایسا لگتا تھا کہ آسمان سے کوئی طاقت اتری ہو اور اس بستی کے تمام لوگ بیٹھے بیٹھے غائب ہو گئے ہوں۔ اس بات نے پوری دنیا کو حیرت اور خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ پولیس کی تمام کوششوں کے بعد جب اس بات کا کوئی حل نہ مل سکا تو اس کیس کو ناقابل حل کیس قرار دے کر بند کر دیا گیا۔ خواتین و حضرات، اس واقعے کے تقریباً 50 سال کے بعد 2 سیاحوں نے جو بہت پرانے زمانے کی شکاری تھے کتاب لکھی۔ اس کتاب میں انہوں نے لکھا کہ وہ جب بھی شکار کے لیے انجی کنی لیک کے پاس گئے تو انہیں وہاں عجیب و غریب چیزیں اڑتی ہوئی نظر آتی تھیں۔ یعنی ان 2 شکاریوں کا یہ کہنا تھا کہ کسی نہ کسی طرح سے کوئی UFO یعنی خلائی مخلوق کا جہاز اس بستی میں اترا ہوگا اور بستی کے تمام لوگوں کو اغوا کر کے اپنے ساتھ لے گیا ہوگا۔ یہی وجہ تھی کہ وہاں کوئی نشان نہ مل سکا۔ البتہ ان شکاریوں کی کسی بات میں کوئی ثبوت نہ تھا، اس لیے عوام نے بھی اس بات کو ریجیکٹ کر دیا۔ مگر بات یہ ہے کہ وہ 200 سے 150 لوگ 100 سال کے بعد بھی اب تک ان کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ یہ بات بڑی حیران کن ہے کہ ایسی کون سی چیز ہو سکتی ہے جو اتنی بڑی تعداد میں ایک ساتھ لوگوں کو اغوا کر کے لے گئی۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر وہاں کیا ہوا تھا اور پورا سکیمو قبیلہ کیسے غائب ہو گیا؟ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔